ज़मानत जया असकलम मिरहा राजपूत किस्त नंबर 22। और शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट, लाइक और शेयर लाजमी करें। तुम सेकंड के हज़ारों हिस्से में वो चिल्लाई और ऐन उसी वक्त अपनी शर्ट उजलत में नीचे की, लेकिन जरियाम चौधरी का हाथ उसकी शर्ट के अंदर ही रह गया। छिछोरे इंसान, तुम्हें शर्म नहीं आई ये सब करते हुए? उसके हाथ अपने ज़ख्म पर महसूस करते हुए उसकी कलाई पर नाखून काटती उछल कर दूर हुई। जब से निकाह हुआ है तुम मेरे करीब आने का कोई ना कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रहे। वो ज़रियाम को सटपटा कर देखती रह गई, जो अपनी कलाई पर उसके नाखूनों के निशान देख रहा था। अब कौन सा गुनाह कर दिया मैंने? वो घुटनों के बल बैठा था कि उठ खड़ा हुआ। एक तो तुम बगैर इजाज़त मेरे कमरे में आए। जानान बेड क्राउन से जा लगी और इस हलचली में उसका जख्म बुरी तरह धक्का लगा, दहका था। मुझे तुम्हारी मौजूदगी का एहसास नहीं हुआ और इस बात का फ़ायदा उठाते तुमने मुझे छू लिया। जानान ने आंखें सुकेड़ी। ज़रियाम उसे होंकों की तरह देखता रह गया। तुम ऐसा रिएक्ट कर रही हो जैसे मैं तुम्हारा शौहर नहीं हूँ, कोई गैर मर्द हूँ। ज़रियाम उसके नज़दीक बेड पर जा बैठा। जानान का दिल चाहा उसे नोच घसोड़ दे, क्यों वो उसकी जान नहीं छोड़ता। अब जल्दी से दिखाओ जहाँ चोट लगी है, मैं बैंडेज कर देता हूँ। वो बॉक्स से साफ कॉटन निकालने लगा। जहाँ जानान पीछे होती चली गई। उस शख्स से वो किसी भी चीज़ की तौक़ा रख सकती थी। मैं तुम्हें नहीं दिखा सकती, प्राइवेट है, मैं खुद कर लूँगी, तुम जाओ। उसकी आवाज़ में हिचकिचाहट थी, चेहरा दर्द की अक्कासी कर रहा था, लेकिन वो ढीठ बनी रही। और तुम्हारा ये प्राइवेट मैं सब देख चुका हूँ, अब ड्रामे ना करो और शर्ट हटाओ। ज़रियाम ने हुक्म सादिर किया। इस दौरान उसकी निगाह शर्ट पर गई, जिस पर हल्के हल्के खून के धब्बे पड़ गए थे। नहीं हटाऊंगी तो क्या कर लोगे? वो सहमी हुई थी, मगर जाहिर ना होने दिया। मुझे उस शख्स के करीब रहना है, मैं दूर क्यों जा रही हूँ? अपनी उंगलियां मरोड़े जानान ने हम कलामी की। अब तुम देखो मैं कैसे तुम्हारी मरहम पट्टी करता हूँ। दफतन ज़रियाम ने पूरी कुव्वत से जानान का बाजू खींचा तो वो एक झटके में उस पर आ गिरी। एकाएक होठों से हल्की सी सिसकी निकली। गाहे बगाहे ज़रियाम ने कड़े तेवरों से देखे उसे नरमी से बेड पर लिटाया। मुकाबिल ने कोई चूचरा ना की। अगर तुमने मुझे ऐसी वैसी नज़रों से देखा ना तो फिर देखना। जानान ने उंगली उठाए धमकी दी। ज़रियाम पहले तो मध्यम सा मुस्कुराया, फिर भवें उचकाई। कैसी नज़रों से? मैं समझा नहीं। उसने मसनूई हैरत जाहिर की और साथ ही साथ बहुत धीरे से उसकी शर्ट थोड़ी ऊपर को की। जानान ने फ़ौरन आंखें मींच ली। हवस भरी नज़रों से जिनसे तुम मुझे पूरा पूरा दिन ताड़ते हो। वो बंद आंखों से अपना मुंतशिर जहन यकजा करने लगी। ज़रियाम ने ऑयमेंट उठाई और उसके गहरे ज़ख्म को देखे धीरे धीरे से रब करने लगा। उसकी मखरूती उंगलियां जानान की जिल्द को छूकर उसके अंदर तक करंट दौड़ा रही थी। अस्तगफिरुल्लाह, बीवी हो तुम मेरी। वो जान न सका कि वो उसे इतनी गहरी निगाहों से देखती है कि भाप गई। तो क्या बीवी को ऐसी नज़रों से देखते हैं? ज़रियाम ने कॉटन से उसका ज़ख्म साफ़ किया और पट्टी करने लगा। तुम मुझे ऐसे घूरते हो जैसे मैं तुम्हारा शिकार हूँ, कि मौका मिलते ही मुझे अपने जाल में फंसा लोगे। वो उसे अपनी बातों में लगाकर उसके लम्स को फरामोश करना चाहती थी, जिसमें चाह कर भी वो कामयाब नहीं हो पा रही थी, क्योंकि ज़रियाम की उंगलियां जहाँ जहाँ रेंगती वहाँ वहाँ जानान के पूरे वजूद में सराय सी दौड़ाने लगती। जाल में नहीं, प्यार में फंसाऊंगा मैं तुम्हें। ज़रियाम ने बैंडेज करते उसकी शर्ट नीचे कर दी। एकदम जानान का हलक मटका सांस बहाल हुआ। और तुम्हें क्या लगता है मैं इतनी आसानी से फंस जाऊंगी? वह आइब्रो उचकाती बेड से उठ गई। बेसाख्ता ही ज़रियाम को देखकर उसका दिल धड़का था, पता नहीं क्यों। अब इतना हैंडसम शौहर हर किसी को तो नहीं मिलता। वो अपने हाथ झाड़ता उठ खड़ा हुआ। तुम इतने खुशफहम क्यों हो? जानान ने हंकारा भरते उसकी पेशानी पर बिखरे बाल देखे जो बेतरतीब थे। खुशफहम नहीं, सेल्फ ऑब्सेस्ड हो। उसका सेल्फ ऑब्सेस्ड होना बनता था। वो था ही इतना डैशिंग कि जानान भी किसी न किसी पॉइंट पर आकर पिघल सकती थी। नाश्ते पर सभी मौजूद थे। नवाल और हसीना अपनी ड्यूटी पर थी। मर्द हजरात को नाश्ता पेश किया जा रहा था। वहाँ चौधरी लंबे लंबे डग भरता आया और अपनी मखसूस नशित संभाल गया। उसके आते ही डाइनिंग टेबल पर खामोशी का राज हुआ। आधा नाश्ता हो गया, लेकिन किसी ने आपस में कोई बात ना की।
फिर एक लम्हे के वक़्फ़ के बाद वहाज ने खामोशी का क़फ़्ल तोड़े यलदरम चौधरी को मुखातिब किया। बाबा साईं, मैं कल के लिए माज़रत चाहता हूँ। वो जानता था उसका माफ़ी मांगना बनता नहीं था, लेकिन यलदरम की ईगो के आगे उसे झुकना ही पड़ना था, वरना हवेली में इस तरह सन्नाटा रहता। तो तुम्हें एहसास हो गया कि तुम अपने बाबा साईं के आगे चीखे थे, वो भी पहली दफ़ा, और किसके लिए? उस लड़की के लिए जिसकी हैसियत इस घर की नौकरानी के बराबर भी नहीं। पराठे का निवाला तोड़ते हुए तंजिया बोले कि वहाज ने बमुश्किल अपने हलक से लुक़्मा अंदर किया। बाबा साईं, आप लोगों को उसके बाल नहीं काटने चाहिए थे। उसने बावर करवाया कि जो हरकत उन्होंने की थी वो गलत थी। हसीना तो वहाँ खड़ी वहाज को टुकुर टुकुर घूरने लगी थी। नवाल को भी उनकी हरकत नागवार गुजरी थी। वो और अनुशे रात को अलीहा के साथ थी और वो पूरी रात रोती रही थी। उन्हें उस बच्ची से बहुत हमदर्दी होने लगी थी। ये उसकी सज़ा थी। उसे हम कितनी ही दफ़ा कह चुके थे कि दुपट्टा सर पर लिया जाता है, लेकिन वो लड़की सुनती ही कहाँ है। अगर वो अच्छे से दुपट्टा लेकर पंचायत में आती तो यकीनन हम इतना बरहम ना होते, लेकिन वो तो ठहरी सदा की बेशर्म लड़की। वो भड़ास निकालने लगे। वहाज खामोश हो गया, क्योंकि यलदरम चौधरी से बहस करना दीवार पर सर मारने के बराबर था। तकरीबन नाश्ता हो चुका था जब खामोश फिजा में हील की टिक टिक की आवाज़ ने सबकी तवज्जो अपनी जानिब मरकूज़ की। बेक वक्त सबने गर्दन मोड़े सीढ़ियों की ओर देखा, तो सामने से आती हस्ती को देखकर सब के सब भौंचक्का रह गए थे। ख़ास तौर पर यलदरम और हसीना की निगाहें तो चुंधिया सी गई। वहाज ने मुतासिर अंदाज में उसे सर तक पैर देखा, जो ब्लू बैगी पैंट पर वाइट कुर्ता पहने दुपट्टे से बेनियाज थी, पैरों में सुर्ख हाई हील और सुर्ख लबों पर मुस्कुराहट लिए वो नटखट से अंदाज में जीने उतर रही थी। शाने तक आते बाल स्ट्रेट थे और तरतीब से कटे हुए थे, जिससे मगरूरी अंदाज में वो हाथ की मदद से पीछे को झटक गई। गुड मॉर्निंग एवरीवन। अपने हाथ की उंगलियां नचाती वो वहाज के साथ वाली कुर्सी पर जा बैठी। वहाज ने गर्दन चटके उसे करीब से देखा। इस वक्त वो कल वाली अलीहा बिल्कुल नहीं लग रही थी। अस्तगफिरुल्लाह। उसे नहवत से देखते ही यलदरम कराहियत से बुलंद आवाज़ में बोले। उनकी रगों में खून नहीं बल्कि गुस्सा दौड़ने लगा था। उस लड़की ने तो हद ही पार कर दी थी। उसे तो मुलाजमों तक का भी लिहाज नहीं था। बेक वक्त वहाज ने मुलाजमों को इशारा किया तो वो उसी वक्त वहाँ से चले गए। ये क्या बेहूदगी है लड़की, वो चिंगाड़े। हमारी हवेली की लड़कियाँ। अलीहा ने उनकी बात पूरी होने से पहले ही काट दी। मेरा इस हवेली से कोई नाता नहीं है। यहाँ मैं सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट की वजह से हूँ। साल पूरा होते ही मैं यहाँ से चली जाऊँगी, इसलिए मुझ पर ही अपने टिपिकल उसूल मुसल्लत ना करें। वो दो टोक अंदाज में बोली। सब उसे देखते ही रह गए। वह आज इम्प्रेस नज़र आ रहा था। उसे लगा था वो अभी तक कमरे में बैठी रो रही होगी, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि वो अलीहा चौधरी है। वो रोती नहीं है, वो रुलाती है, और ऐसा रुलाती है कि आंसू खून में बदल जाते हैं। तुम्हारे बाप ने तुम्हें। वो दोबारा बरहमी से बोले कि अलीहा ने फिर से बात काट दी। हाँ, मैं जानती हूँ, मेरे बाप ने मुझे बीज बेच दिया है आप लोगों के आगे। बताए अब मैं क्या करूँ? अपना सर काट कर आप लोगों के चरणों में रख दूँ, या इस हवेली की छत से छलांग लगा दूँ? वो पुरसुकून दिखाई दे रही थी। दफतन जमान चौधरी ने उसे मुस्कुरा कर देखा। नाइस एटीट्यूड। जमान ने कुर्सी से टेक लगाते कमेंट पास किया, जिस पर अलीहा ने गर्दन घुमाकर हसीना को देखा। आप मुझे देखकर इतना शॉक क्यों है चच्ची जान? रंग तो आपके ऐसे उड़ गए हैं जैसे आपने मौत का फरिश्ता देख लिया हो। अलीहा ने उन पर तबसरा करते वहाज की प्लेट अपने आगे कर ली और उसका जूस का ग्लास उठाए अपने लबों से लगा गई। असल में मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मैं काफ़ी वक्त से सोच रही थी कि हाफ कट करवा लूँ, और देखें ना, आपने मेरा काम आसान कर दिया। मेरे पैसे भी बच गए और इतनी प्यारी कटिंग भी हो गई। अलीहा उसके छोड़े पराठे के छोटे छोटे निवाले लेने लगी। यलदरम चौधरी ने अपनी मुट्ठियां दबोच लीं। ये लड़की हद से बढ़ रही थी। वहां तुम इस लड़की के लिए कल मुझसे झगड़ रहे थे। देख रहे हो तुम इस लड़की की हरकतें कैसे बेशर्मी का मुजाहरा कर रही है। कोई लिहाज ही नहीं है। कहने को ये तुम्हारी बीवी है, लेकिन तुम्हारे काबू में क्यों नहीं है? वो टेबल पर दोनों हाथ मारते उठ खड़े हुए। अलीहा एक पल को सिजदा रह गई थी। उन्होंने कहा, वहाज उनसे अलीहा के लिए लड़ रहा था क्या वाकई? वो खुद से सवाल करने लगी। बाबा साई, आप ही ने तो कहा था ये लड़की मेरी बीवी नहीं, सिर्फ जमानत है। वहाज लापरवाही से शाने उचका गया। यलदरम गुस्से में तेज तेज कदम उठाते वहां से निकल गए। नवाल फौरन उनके पीछे गई। कल तो तुम मरी जा रही थी
جب میں تمہارے بال کاٹ رہی تھی۔ حسینہ نے اسے نگاہوں میں چبایا، کہا۔ علیحہ نے ایک دل جلانے والی مسکراہٹ ان کی اور اچھالی۔ مجھے لگا تھا آپ اچھے نہیں کاٹیں گی، لیکن جب میں نے کمرے میں جا کر دیکھا تو آپ کو پتہ ہے پوری رات میں اپنے بالوں کو سیٹ کرتی رہی۔ یہ بہت پیارے لگ رہے ہیں، ہے نا؟ وہ اپنی ہی جون میں تھی کہ حسینہ پیر پٹکتی ہوئی وہاں سے نکل گئی۔ اس لڑکی کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑا تھا، الٹا وہ خوش ہو رہی تھی۔ کمال تھا۔ باری باری سب جانے لگے تو ڈائننگ خالی ہو گیا۔ اب صرف وحاج اور علیحہ ہی بیٹھے تھے۔ تم کل میرے لیے لڑے؟ علیحہ نے بریڈ میں فرائی ایگ رکھتے اسے دیکھا، جو ابھی تک اس کے کندھے تک آتے سنہری بال دیکھ رہا تھا۔ اسے چھوٹے بال نہیں پسند تھے، لیکن علیحہ کیوں اچھی لگ رہی تھی وہ سمجھ نہ سکا۔ پتہ نہیں، وحاج نے شانے اچکائے۔ کتنی بار تم اپنے بابا سائی سے جھگڑ چکے ہو؟ وہ بریڈ کے چھوٹے چھوٹے بائٹ لینے لگی۔ پوری رات رونے کے بعد اب اسے بہت زیادہ بھوک لگ گئی تھی۔ زندگی میں پہلی بار کل تمہارے لیے لڑا ہوں۔ وہ اسے ہونک چھوڑے کرسی سے اٹھا اور چلا گیا۔ علیحہ تھوڑا سا منہ کھولے اس کی پشت کو دیکھتی ہی رہ گئی۔ یہ شخص کیا تھا؟ پل میں تولا، پل میں ماشا۔ وحاج لالا، مجھے مشن پر جانا ہے۔ اب اگر آپ کو برا نہ لگے تو آپ کی گاڑی لے جاؤں؟ وہ لاؤنج میں بیٹھا تھا۔ شام ہو چکی تھی جب مائسہ اس کے نزدیک آتے استفسار کرنے لگی۔ ہاں مائسہ، لے جاؤ، لیکن جا کہاں رہی ہو؟ اور اکیلی جاؤ گی؟ میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ وحاج فائلز چھوڑے اٹھ گیا۔ زرگام بھی اس کے پاس ہی کھڑا تھا، شاید کسی فائلز پر سگنیچر لے رہا تھا۔ آپ خواہ ڈسٹرب ہوں گے، میں چلی جاؤں گی۔ قبیلے سے باہر شہر ہے، وہاں تک جانا ہے بس۔ مائسہ نہیں چاہتی تھی وہ اپنے ضروری کام چھوڑے اس کے ساتھ چلے۔ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میں فری ہوں، لے چلتا ہوں۔ ویسے بھی بابا سائی کو اچھا نہیں لگے گا اگر تم اکیلی گئی۔ وحاج نے زرگام کو اشارہ کیا تو پیپرز لے گیا اور خود وہ مائسہ کو اپنے حصار میں لیے گیراج تک آ گیا۔ وہ دونوں گاڑی میں بیٹھے اور گاڑی زن سے اڑ گئی۔ میری بیوی کہاں گئی ہے؟ ہرمان نے انہیں جاتے ہوئے دیکھ لیا تھا، جبھی زرگام کو راستے میں ہی روک لیا۔ آپ کو بتا کر نہیں گئی؟ زرگام نے الٹا سوال کیا تو ہرمان ہنسنے لگا۔ مجھے پتا ہوتا تو میں تم سے کیوں پوچھتا؟ چلو اب بتاؤ کہ مائسہ اور وحاج کہاں گئے ہیں؟ ہرمان نے اس کے شانے سے ہاتھ گزارتے اسے اپنے ساتھ لگایا۔ یہ طریقہ اس کا زرگام کو دبانے کا تھا۔ سر، مجھے نہیں پتا وہ کہاں گئے ہیں۔ زرگام نے نگاہیں چراتے جھوٹ بولا۔ اتنا تو وہ بھی سمجھ چکا تھا کہ وہ جہاں بھی گئے ہیں بس ہرمان کو نہیں بتانا۔ اچھا، تمہیں میں ایک بات بتاؤں؟ ہرمان نے اس کے کان میں سرگوشی کی تو زرگام نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کچھ دن پہلے میں نے تمہیں انوشے کے ساتھ چائے پیتے دیکھا تھا۔ وہ تم ہی تھے نا جو اپنا کام کاج چھوڑے کچن میں کھڑے ہو کر اس کے ساتھ چائے پی رہے تھے، وہ بھی حویلی کی لاڈلی بیٹی کے ساتھ؟ ہرمان بولا تو زرگام کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اسے کیسے پتا؟ وہ کیسے جان گیا؟ حالانکہ زرگام کی نگاہیں تو چاروں اطراف کا جائزہ لے رہی تھیں۔ وہاں کوئی نہیں تھا، پھر ہرمان نے کیسے دیکھا؟ آپ کو کیسے پتا؟ اس کا چہرہ لتھے کی مانند سفید پڑ چکا تھا۔ پہلے علیحہ کو پتہ چل گیا اور اب ہرمان۔ مجھے کیسے پتا؟ یہ تم چھوڑو اور یہ سوچو کہ اگر یہ بات میں وحاج کو بتا دوں پھر؟ ہرمان اس کے وجود میں خوف کی لہریں دوڑانے لگا تھا۔ سر، آپ ایسا نہیں کریں گے۔ اس کا لہجہ ڈھیلا پڑا۔ یہ بلیک میلنگ بہت بری تھی۔ اب جب تم نہیں بتا رہے کہ مائسہ اور وحاج کہاں گئے ہیں، پھر تو مجھے تمہارا بھرم رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ وہ کہتے ہی آگے چل پڑا کہ زرگام فوراً سے اس کے سامنے آتے راستہ روک گیا۔ مائسہ میڈم اپنے مشن پر گئی ہے، قبیلے سے باہر کسی شہر پر، اور وحاج لالا ان کے ساتھ گئے ہیں۔ وہ ایک ہی سانس میں بولا تو ہرمان کے ہونٹ بے ساختہ مسکراہٹ میں ڈھل گئے۔ پھر اگلے ہی لمحے وہ گیراج کی اور بڑھا، اپنی گاڑی نکالی اور ہواؤں میں اڑاتا ہوا لے گیا۔ وہ یہ تو نہیں جانتا تھا کہ وہ کس شہر جانے والے ہیں، لیکن اتنا ضرور جانتا تھا کہ اتنے وقت میں وہ ابھی قبیلے کے مین راستے پر ہی ہوں گے۔ اور ایسا ہی ہوا تھا۔ اسے بہت دور وحاج کی لینڈ کروزر دکھائی دیتی تھی۔ ہرمان نے اسپیڈ تیز کی اور 2 سیکنڈ کے اندر ان کے برابر پہنچا۔ میری بیوی کو کہاں لے جا رہا ہے؟ ہرمان کی اور ان کی کار برابر تھی۔ اوپن ونڈو سے مائسہ نے ہرمان کو دیکھا تو چونک کر رہ گئی۔ وہ یہاں بھی آ گیا تھا؟ تو ہمارا پیچھا کر رہا تھا؟ وحاج نے سڑک سے نگاہیں ہٹا کر اسے دیکھا، جس کا دھیان سامنے ہونے کی بجائے مسلسل مائسہ کے چہرے کی اور تھا۔ بیوی میری ہے، لیکن جا یہ تیرے ساتھ رہی ہے۔ کیسا بھائی ہے تو؟ بہن اور بہنوئی میں دوریاں ڈال رہا ہے۔
گاڑی کے شور کی وجہ سے انہیں نسبتاً اونچا بولنا پڑ رہا تھا۔ بہنوئی صاحب، تیری بیوی نہیں چاہتی کہ تو ہمارا پیچھا کرے۔ وہاں نے دل جلانے والی مسکراہٹ اس کی اور اچھالی۔ حرمان نے ایبرو اچکا کر اسے دیکھا۔ میں اپنی بیوی کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ دونوں گاڑیاں ایک ہی سپیڈ پر چل رہی تھیں۔ ضبطاً مائسا نے تیکھی نگاہوں سے اسے گھورا۔ آپ کو کس نے بتایا کہ میں وہاں ڈالا کے ساتھ باہر گئی ہوں؟ مائسا نے گردن موڑی اور دریافت کیا۔ مجھے سانس نہیں آ رہی تھی، پھر پتہ چلا کہ تم حویلی میں نہیں ہو۔ حرمان نے اسے آنکھ ماری تو مائسا وہاج کے سامنے شرمندہ ہو کر رہ گئی۔ اور بھائی بیوی ہے کہ آکسیجن سلنڈر۔ وہاج نے مزاحیہ بولتے کہا لگایا۔ تجھے کیا مسئلہ ہے؟ گاڑی روک، میری بیوی میرے ساتھ جائے گی۔ حرمان کی پیشانی پر لکیریں نمایاں ہوئی۔ وہ دو ٹوک انداز میں حکم صادر کر رہا تھا۔ تیری بیوی کو تو میں لے جا رہا ہوں، ہمت ہے تو روک لے۔ وہاج نے گاڑی فل اسپیڈ میں دوڑا دی۔ حرمان نے اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارا اور گاڑی ہوا کو چیرتی چلی گئی۔ پھر کچھ ہی وقت بعد دونوں گاڑیاں ایک سنسان ایریا پر آ رکی۔ مائسا گاڑی سے اتری اور اپنے کان میں لگے آلے کی مدد سے دوسری جانب پیغام رسائی کرنے لگی۔ اس نے مشن اب بہت کام کر دیے تھے۔ بس جہاں مائسا کی ضرورت ہوتی تھی اسے وہیں بلایا جاتا تھا، اور آج پولیس نے پرائم منسٹر کے گھر پر ریڈ ڈالا تھا، جو چندے اور ٹیکس کے نام پر عوام سے 3 گنا زیادہ پیسہ ہڑپ رہا تھا۔ فورس ٹیم نے ساری تفتیش کروا لی تھی۔ یہ آدمی خود کو پرائم منسٹر کہتا تھا، جبکہ دراصل بہت بڑا چور تھا، اور اس نے سارا پیسہ اپنی تجوری میں بند کر رکھا تھا، جس تجوری کو کھولنے کے لیے مائسا کو بلایا گیا۔ کیونکہ وہ اسکرین لاک آسانی سے کھول لیتی تھی، اسے اس کام میں مہارت حاصل تھی۔ اس نے اپنی موجودگی کی آگاہی دے دی تھی، اور دوسری جانب سے اسے سننے کو موصول ہوا کہ ٹیم اسے لینے آ رہی ہے۔ مائسا، تم مجھے کہہ دیتی، میں تمہیں لے آتا۔ وہ گاڑی سے باہر نکلا اور وہاج کے پہنچنے سے پہلے ہی اسے اپنے حصار میں لے گیا۔ حرمان چھوڑے، وہاج لالا دیکھ رہے ہیں، کیوں مجھے شرمندہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں؟ اس نے جیسے ہی مائسا کو اپنی گرفت میں لیا، وہ تو مچھلی کی طرح مچلنے لگی۔ ارے دیکھتا ہے تو دیکھنے دو، تم کیوں شرمندہ ہو گئی؟ بلکہ اسے شرمندہ ہو کر چلے جانا چاہیے۔ حرمان نے اسے خود میں دبوچے اس پر حصار تنگ کیا اور وہاج کو سنانے کے لیے اونچی آواز میں بولا تو مائسا سر تا پیر پانی پانی ہو گئی۔ حرمان، میں آپ کا گلا دبا دوں گی، چھوڑے مجھے، میری پسلیاں ٹوٹ گئی ہے۔ وہ رہائی تو دے ہی نہیں رہا تھا کہ وہاج نے نگاہیں جھکاتے اپنا رخ دوسری طرف کر لیا اور موبائل نکالے مصروف ہو گیا، جیسے اس نے تو کچھ دیکھا ہی نہیں ہے۔ وہاج لالا کیا سوچ رہے ہوں گے، کتنا بے شرم شوہر ہے میرا۔ اب مائسا کو لگا تھا کہ کاش وہ وہاج کو نہ لاتی، کیونکہ وہ یہ سب جان بوجھ کر اس کے سامنے کر رہا تھا، تاکہ کل کو وہاج مائسا کے ساتھ جانے کی بجائے اسے حرمان کے ساتھ ہی بھیج دے۔ سوچنے دو جو سوچتا ہے، سگا بھائی تو نہیں ہے نا۔ چلو شکر ہے تمہارے بھائی کو اتنا سینس تو ہے کہ ہمارے پرائیویٹ مومنٹ پر چہرہ موڑے کھڑا ہے۔ اس نے وہاج کی پشت کو دیکھا جو سب فراموش کیے کھڑا تھا، اور ایک تم ہو جو یہاں کھڑی لال پیلی ہوئے چلی جا رہی ہو۔ حرمان نے اس پر گھیرا تنگ کرتے اس کے سرخ ٹماٹر گال کھینچے جس پر سے دھواں اٹھنے لگا تھا۔ مائسا، میرا خیال ہے مجھے چلنا چاہیے۔ حرمان آ گیا ہے، یہ تمہیں واپس حویلی لے آئے گا۔ وہاج نے تھوڑا سا ٹرن لیے کہا تو حرمان کے چہرے پر مسکراہٹ چھا گئی۔ وہ یہی تو چاہتا تھا، تبھی تو ایسا کر رہا تھا، اور وہاج بھی اسے حرمان کے ساتھ چھوڑے خود گاڑی کو زن سے بھگا لے گیا۔ اسے شاید اب آئس کریم پارلر جانا تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ گھر جاتے ہوئے علیحہ کے لیے آئس کریم لے جائے۔ اس نے سنا تھا کہ اسے آئس کریم بہت پسند ہے، اور آئس کریم شاید اس کا موڈ بھی اچھا کر دیتی۔